اور اسی مکے میں رسولullah सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इतना मारा गया, आपके गुलामों को मारा, हजरत सुमैया के 2 टुकड़े किए गए, हजरत हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को शहीद किया गया, हजरत बिलाल की खाल उधेड़ी गई, हजरत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सुबह शाम मारा, हजरत अबू बकर सिद्दीक को जख्मी किया गया मार मार के। इसी मक्के में जिस दिन अल्लाह ने कहा कि या रसूलुल्लाह आप चलें इस शहर को छोड़ दें, यहाँ के लोग जालिम हो गए, तो अल्लाह के रसूल इस बैतुल्लाह में गए जिसका हम लोग हज करते हैं। जब हुक्म हुआ ना हिजरत का कि चलो, तो अल्लाह के नबी को अपने शहर से बड़ी मोहब्बत थी, अल्लाह के घर से बड़ी मोहब्बत थी। बैतुल्ला में गए तो बैतुल्ला की चाबी जिस बंदे के पास है ना, उनका नाम उस्मान बिन तलहा है, और फरमाया इब्ने तलहा चाबी दो, मैं 2 रकात नमाज पढ़ लूँ। तो नौज़ुबिल्लाह उन्होंने आगे से कहा नहीं, अगर कोई यहाँ के जो इस वक्त हुक्मरान है उनका बच्चा भी आ जाएगा, मैं उनको चाबी दे दूंगा, नौज़ुबिल्लाह आपको नहीं दूंगा। तो रसूलुल्लाह ने बड़ी हिम्मत के साथ उस दिन उस्मान बिन तलहा के कंधे पर हाथ दे के फरमाया था, उस्मान एक वक्त आएगा ये चाबी तुमसे हम ले लेंगे इंशाअल्लाह ताला। और फिर इस वाक़े के 10 साल के बाद जिस दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस मक्के में तशरीफ लाए, मक्का को फतह कर लिया गया, 10,000 से ज़्यादा का लश्कर साथ में है, किसी का कत्ल नहीं किया गया उस दिन, किसी को मारा नहीं गया। लोगों ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लश्कर को देख के घरों में कुंडियाँ लगा ली। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हम फातेह की तरह, आज फतेह का दिन नहीं, आज शुक्र का दिन है, आज फतेह का दिन नहीं, आज माफ़ी का दिन है। वरना अगर जब किसी की सरकार बनती है, पहले दूसरी जो सरकार उतरी होती है उनके ऊपर पर्चा डलवाया जाता है। ये रवाज है दुनिया का, आज से नहीं शुरू का। रसूलुल्लाह बैतुल्लाह में पहुंचे, फरमाया चाबी वाले को बुलाओ। उस्मान बिन तलहा कहते मैं कांप गया, मेरे दिल ने कहा कि आज वक्त आ गया है, पता नहीं गर्दन उतरनी है, चाबी तो गई गई हाथ से। आज हमसे पता नहीं क्या होगा। मोहम्मद रसूलुल्लाह के पास पहुंचे, चाबी मांगी, चाबी दी। देखो कमली वाले का कमाल, पावर में आने के बाद आज उस्मान बिन तलहा को ताना नहीं दिया। अपने को थोड़ी जी पावर आ जाए ना, कही हाँ हुण दस किदां, बहुत आकड़दा हुंदा सी तुम्हें। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, चाबी ली, ताना नहीं दिया। नमाज पढ़ी बैतुल्लाह में, और जब दोबारा ताला लगाया उस्मान बिन तलहा को करीब बुलाया, फरमाया ये चाबी ले ले, क़यामत तक तेरी नस्ल में रहेगी। सैयदना उस्मान बिन तलहा रज़ियल्लाहु फरमाते हैं चाबी मेरी तरफ नहीं आई, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह मेरी तरफ। इस बैतुल्लाह में एक और कमाल की बात हुई उसी दिन। ये जो खत्म नबूवत का उन्वान लिखा है वो भी आपको बीच में बात करता चलूं, क्योंकि हमारे ही देश में जंग आज़ादी के दौरान मिर्जा गुलाम कादियानी ने झूठी नबूवत का दावा किया था। तो जब बैतुल्लाह को फतह किया तो अजान देने की जब बारी आने लगी, हज़रत अबू बकर सिद्दीक, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने हज़रत अबू बैदा बिन जर्राह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, तमाम सहाबी बड़े बड़े खड़े। तो सोने कमली वाले ने की फरमाया, फरमाया मेरे बिलाल को लब के ले आओ। किसको लाओ जी? बिलाल को लाओ। बिलाल कौन है? बिलाल गुलाम है, बिलाल हबशी है, बिलाल गरीब है, बिलाल काला है, बिलाल के कपड़े फटे हुए हैं, बिलाल के मोटे मोटे होंठ हैं। वो सारे परेशान हो गए। बिलाल खुद कहते हैं कि मैं हैरान, वो गरीब बंदा तो सबसे पीछे होता है कि आज फतेह मक्का पे मेरी क्या जरूरत पड़ गई। फरमाया बिलाल को बुलाओ। बिलाल, जब बिलाल आ गए कांपते हुए आके पूछा जी या रसूलल्लाह हुक्म फरमाए। फरमाया बिलाल आज बैतुल्लाह की छत पे चढ़ के अगर कोई अजान देगा तो मेरा बिलाल देगा। ऐसे ही मुसलमान हो गए हम। रसूलुल्लाह ने कहा था जिस दिन इस्लाम की बुनियाद रखी कि एक अल्लाह की इबादत के साथ मैं दुनिया में इंसानों में बराबरी लेके आया हूं, मैं छुआछूत का खात्मा लेके आया हूं, मैं गरीब और अमीर का फर्क खत्म करने आया हूं, मैंने काले और गोरे को बराबर कर दिया है। आज बताओ अगर कोई शाह इमाम हो, कोई पीरे मुकाम हो और कोई बैतुल्लाह का इमाम बन जाए, कोई किसी तख्त का बादशाह बन जाए, अगर वो फजर की नमाज में लेट आए, जमात खड़ी हो जाए तो कहां जगह मिलेगी जी? कहां मिलेगी जगह?
پیچھے ملے گی، اور اگر 10 منٹ اور لیٹ آ جائے تو پھر اور کہاں جائے گا؟ اس سے پیچھے جائے گا، اور اگر 15 منٹ لیٹ آ جائے تو کہاں جائے گا؟ وہ نمازیوں کی جوتیوں میں جائے گا۔ اسلام نے کہا کہ کسی کو کسی کے اوپر کوئی فوقیت نہیں دی، اللہ نے سارے انسانوں کو برابری کے اندر پیدا کیا ہے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ دنیا تڑپ رہی تھی رسول اللہ سے پہلے، دنیا سسک رہی تھی رسول اللہ سے پہلے۔ کیوں؟ جو بادشاہ آیا، جو حکمران آیا، اس نے ایک ہی بات کہی، اس نے کہا میں روٹی کپڑا اور مکان دوں گا۔ میرے کالی کملی والے آئے، فرمایا روٹی کپڑا مکان بعد کی باتیں ہیں، پہلے انسان کو آدم سمان دینا ہے، ان کو عزتیں دینی ہے۔ اگر ہم نے عزتیں دے دی تو پھر روٹی کپڑا مکان اس کے ساتھ ہی دے دیا گیا۔ سبحان اللہ، کیا کہا قرآن نے؟ کلا بلا لا تکرمون الیتیم۔ وہ پوچھا یتیم نو روٹی کھوا دیئے، وہ یتیم نو کپڑے پوا دیئے، وہ یتیم نو چھاتی نہ لا لئیے، وہ یتیم نو کریے کی۔ وہ فرمایا جب یتیم تمہارے دروازے پہ آ جائے، ارے دروازے پر تو کٹورا رکھا ہے جس میں روز کتے کے لیے 250 گرام دودھ ہم ڈالتے ہیں، کھانے پینے کی باتیں نہیں ہے۔ سونے رسول نے فرمایا جب غریب آئے، مسکین آئے تو اس کو عزت دینی ہے۔ مسلمانوں کیا دینا ہے جی؟ عزت دینی ہے۔ اور جب آپ عزت دیں گے تو ظاہر سی بات ہے آپ اس کو ڈرائنگ روم میں بٹھائیں گے۔ جب آپ عزت دیں گے تو اس کے سامنے گلاس پانی کا ٹرے میں رکھ کے لے کے آئیں گے۔ جب آپ عزت دیں گے اس کو گھر کا کھانا کھلائیں گے۔ جب آپ عزت دیں گے چپ چاپ اس کی جیب میں اس کی مطلوبہ رقم ڈالیں گے۔ ارے اسلام دنیا میں عزتیں بانٹنے آیا۔ انہی عزتوں کی لطف ہے کہ آج کائنات کا سب سے بڑا دین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دین۔ تو پھر کیا کیا رسول اللہ نے؟ بلال نو کیا بیت اللہ دی چھاتے چڑھ جا، سبحان اللہ۔ ابو بکر نیچے۔ کون ابو بکر؟ جو سب سے بڑا مسلمان ہے، جو مسلمانوں کا پہلا بادشاہ ہے، جو مسلمانوں کا پہلا خلیفہ ہے، جس کو رسول اللہ کی زندگی میں آپ کے مصلی پہ کھڑے ہونے کا شرف حاصل ہوا۔ عمر فاروق نیچے۔ کون عمر فاروق؟ جو 65 لاکھ مربع میل کا اکیلا امیر، 65 لاکھ مربع میل کا اکیلا حکمران، وہ بیت اللہ میں نیچے کھڑا ہے۔ عثمان غنی رضی اللہ۔ تو کون عثمان غنی؟ جو رسول اللہ کے دوہرے داماد ہیں۔ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نیچے۔ کون مولا علی؟ وہ علی جس کو رسول اللہ نے اپنی بیٹی فاطمۃ الزہرا زوجیت میں دی ہے، جس کے بیٹے حسن و حسین نے کربلا میں شہادت حاصل کی ہے، اور جو فاتح خیبر ہے، جس کو اللہ نے اپنا شیر کہا، وہ بھی بیت اللہ کے سین میں۔ تو چھت پہ کون جی؟ حضرت بلال، سیدنا بلال۔ اب بلال کھڑے، فرمایا جب میں بیت اللہ کی منڈیر پکڑ کے چڑھنے لگا تو میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ مجھے یاد آیا کہ اس گھر کی چوکھٹ پہ اسلام آنے سے پہلے جب میں آتا تھا، میرا بھی دل کرتا تھا کہ میں بیت اللہ کو ہاتھ لگاؤں، میں بھی چاہتا تھا کہ طواف کروں۔ فرمایا جب میں اس گھر کی چوکھٹ پہ آتا تھا نا، ابو جہل یہ کہہ کے مارتا تھا، اوے تیرا رنگ کالا ہے، تو باہر نکل۔ امیہ اور عتبہ اور ولید یہ کہہ کے مجھے مارتے تھے کہ تیری ذات نیوی ہے، تو بیت اللہ کے اندر نہیں آ سکتا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر۔ فرمایا مجھے وہ دور یاد آ گیا تو میری آنکھوں میں آنسو آئے، تو میرے دل نے کہا، سیدنا بلال فرماتے ہیں میرے دل نے کہا کہ بلال ایسی کون سا تو نے کام کر دیا کہ آج سارے نیچے کھڑے تو اوپر۔ جن لوگوں نے حج کیا ہوگا انہوں نے اللہ کا گھر دیکھا ہے نا جی؟ جنہوں نے نہیں حج کیا فوٹو میں دیکھا ہوگا۔ میں آپ کو ایک بات سمجھا دوں، جو بیت اللہ جس پہ کالے رنگ کا کپڑا چڑھایا ہے، ہم اس کو اللہ کا گھر کہتے ہیں، اس کے اوپر نماز نہیں ہوتی، اس کے چاروں طرف نماز ہوتی ہے۔ وہ ہمارا قبلہ ہے، کعبہ ہے، ہم اس کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہیں، لیکن اس کے اوپر کبھی بھی نماز آج تک ہوئی نہیں۔ اس کے چاروں طرف جو برآمدے بنے اس کو مسجد حرام کہتے ہیں۔ حرام کا مطلب کسی کو دھکا دینا منع، کسی کو اوئے کہنا منع، کسی کے چوٹی کاٹنا منع، کسی کو آگے سے، مطلب وہ تمام چیزیں بھی حرام ہیں جو عام دنوں میں جائز ہیں، وہ بھی بیت اللہ میں حرام ہے، کوئی کسی کو کچھ نہ کہے۔ چاہے اگر کوئی بندہ، آپ بھی اگر جائیں گے، آپ جوتے اتارنا اگر بھول جائیں، آج کی بتاتا ہوں، اگر آپ جوتے اتارنا بھول جائیں حرم میں اور باہر سے جوتے پہن کے اندر تک آ جائیں تو آپ کو کوئی ٹوکنے والا نہیں ملے گا کہ اللہ کا گھر ہے، آپ کسی کو ٹوک نہیں سکتے۔ تو فرماتے ہیں کہ
मुझे बैतुल्लाह की छत पे चढ़ने का हुक्म दे दिया। अब खत्म नबूवत की बात बताता चलूं पहले तुम्हें कि रसूलुल्लाह आखिरी नबी है। फरमाते जब मैं बैतुल्लाह की छत पे चढ़ गया तो मेरे दिल ने कहा बिलाल हुन काबा किधर, काबा किधर गया? काबे के तो चारों तरफ नमाज होती है। मुझे रसूलुल्लाह ने बैतुल्लाह की छत पे चढ़ा दिया और फरमाया बिलाल अजान दो। बिलाल तो काबे की तरफ मुंह करके अजान देता है, अब काबा किधर? बिलाल भी आशिक रसूल है, देर नहीं लगाई। फरमाया एक उंगली कान में दी और अपना चेहरा और अपनी दूसरी उंगली बैतुल्लाह के सहन में उस तरफ कर ली जिस तरफ मोहम्मदुर रसूलुल्लाह खड़े थे। और बिलाल कहते हैं मेरे दिल ने कहा बिलाल काबे का अगर कोई काबा है तो वो मोहम्मदुर रसूलुल्लाह। गल पल्ले पै गई नहीं। अगर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह खातिबुन नबीयीन है तो बैतुल्लाह है। अगर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह खातिबुन नबीयीन है तब मुसलमान है। अगर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह खातिबुन नबीयीन है तब कुरान है। अगर मोहम्मदुर रसूलुल्लाह खातिबुन नबीयीन नौजुबिल्लाह कोई कहे नहीं तो फिर काबा नहीं, कुरान नहीं, ये मोहम्मदुर रसूलुल्लाह की वजह से है जो कुछ।